नादरीन अस्सलाम वालेकुम। इनसाइड न्यूज़ के नए प्रोग्राम के साथ मैं हूं इब्राहिम राजा और आज हम बात करेंगे कि आसिफ अली जरदारी की गिरफ्तारी की कहानी क्या है, बराह रास्त अदालती हुक्म पर किस किस्म की हंगामी पेशरफ्त हुई, अदालत ने आखिरी वक्त में आसिफ अली जरदारी की बरियत की दरख्वास्त क्यों मुस्तरद कर दी, करोड़ों रुपए के 18 चेक्स का किस्सा क्या है, शेख 265 के मामले ने अचानक क्या सनसनीखेज मोड़ लिया है, बिलावल भुट्टो ने इस पूरी सूरत हाल में किस किस्म के फ़ैसले किए हैं, मियां नवाज शरीफ को जब इस पूरे मामले की इत्तला मिली तो उनका रिएक्शन क्या था, पीडीएम ने इसी पूरी सिचुएशन में किस तरह की प्लानिंग की है और वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान को क्या दो अहम फैसले करना पड़े हैं। हमारे जिन दोस्तों ने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनको हम कहेंगे कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि उन्हें अहम मालूमात बर वक्त मिलती रहें। अब वापस आते हैं आज के मौजू पर, यानी आसिफ अली जरदारी की गिरफ्तारी की कहानी क्या है और बराह रास्त अदालती हुक्म पर किस किस्म की हंगामी पेशरफ्त हुई। सबसे पहले आपको एक बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ से आगाह करते हैं और इस ताज़ा तरीन खबर में कुछ नए हक़ाइक़ सामने लाए गए हैं और कुछ नए इंकशाफात ऐसे अब मंजर आम पर आए हैं जो इससे पहले सामने नहीं आए थे और अब इन नए हक़ाइक़ की बाकायदा और बाज़ाब्ता सरकारी सतह पर तस्दीक भी की गई है। और ये जो इंकशाफात हैं ये इंकशाफात हुए हैं DGISI की तैनाती के हवाले से और अब 3 ऐसे हक़ाइक़ सामने आए हैं जो इससे पहले मंजर आम पर नहीं थे। इनमें से एक नुक्ता तो ये है कि अब वज़ीर-ए-आज़म ऑफिस ने वज़ारत दिफा से रब्ता किया है और ये रब्ता एक ऐसी सूरत हाल में किया गया कि जब इससे पहले जनरल नदीम अंजुम का नाम भेजा गया था आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा की जानिब से प्राइम मिनिस्टर इमरान खान को, और प्राइम मिनिस्टर इमरान खान का उस पर मौक़िफ़ ये था कि इस तकर्री के लिए जो एक तहरीरी तरीक़ाकार है उस तहरीरी तरीक़ाकार को इस्तेमाल नहीं किया गया। उसके बाद आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा के साथ कुछ पैगाम रसानी भी हुई, कुछ अहम मुलाकातें भी हुई और उन मुलाकातों के बाद जो अहम तरीन मुलाकात थी वो थी जब जनरल बाजवा और वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की एक 1-on-1 मुलाकात हुई। इस खबर के मुतल्लिक भी, यानी ये जो 1-on-1 मुलाकात थी उस खबर के अंदर से भी अब कई खबरें निकल रही हैं। पहले मरहले में जो खबरें आई थीं उसके बाद मज़ीद कुछ इंकशाफात हुए और अब इसी मुलाकात के मुतल्लिक कुछ और मज़ीद नए हक़ाइक़ भी सामने आए हैं। एक तो आपको बताएं कि वज़ीर-ए-आज़म ऑफिस को वज़ारत दिफा से रब्ता क्यों करना पड़ा। वो इस वजह से कि जो वज़ीर-ए-आज़म ऑफिस के हुकाम हैं उन्होंने वज़ारत दिफा के हुकाम से ये कहा कि इससे पहले जो ISI के सरबराहान मुकर्रर होते रहे उनके नोटिफिकेशंस का रिकॉर्ड पेश किया जाए और प्राइम मिनिस्टर ऑफिस भेजा जाए। और उसकी वजह ये थी कि प्राइम मिनिस्टर ऑफिस यानी वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान का ऑफिस ये जानना चाहता था कि इससे पहले जो ISI के सरबराहान का तकर्रुर होता रहा उसके लिए क्या तरीक़ाकार इस्तेमाल किया गया, उनके जो नोटिफिकेशन जारी किए गए वो किस नौयत के थे और किस तरह की समरी वज़ारत दिफा में आती थी और फिर वज़ारत दिफा से वो समरी प्राइम मिनिस्टर ऑफिस जाती थी। क्योंकि अमूमन एक अंडरस्टैंडिंग ये है कि 3 नाम जो हैं वो भेजने चाहिए GHQ को, DGISI की तकर्री के लिए प्राइम मिनिस्टर को, और ये जो है ये भी बराह रास्त नहीं जानी चाहिए बल्कि पहले डिफेंस मिनिस्ट्री में जानी चाहिए। उसके बाद प्राइम मिनिस्टर का इस्तेहकाक होता है कि उन 3 में से किसी एक नाम का इंतखाब कर लें। अब हैरान कुन मामला ये सामने आया कि जब वज़ारत दिफा से ये कहा गया तो वज़ारत दिफा ने कहा कि हमें कुछ वक्त चाहिए पुराना रिकॉर्ड तलाश करने के लिए और कोई 48 घंटे लिए वज़ारत दिफा ने इस रिकॉर्ड को तलाश करने के लिए। लेकिन बाद में पता ये चला कि मुस्लिम लीग नून की जो हुकूमत थी इससे पहले उसने इस किस्म के नोटिफिकेशन, यानी इससे पहले जो ISI सरबराहों का तकर्रुर हुआ उनके नोटिफिकेशन का कोई भी रिकॉर्ड वहाँ पर नहीं रखा
یا ہو سکتا ہے کہ اس ریکارڈ کو کہیں ضائع کر دیا گیا ہو، لیکن وزارت دفاع کے حکام کا موقف یہ ہے کہ ان کے پاس ان نوٹیفیکیشنز کا کوئی ریکارڈ موجود نہیں ہے۔ اس کے بعد وزارت دفاع کے حکام سے یہ بھی پوچھا گیا کہ اچھا اب آپ یہ بتائیں کہ آپ کے پاس جو سمریز آتی رہی ہیں اس سے پہلے، ان سمریز کی جو نقول ہیں وہ پرائم منسٹر آفس بھیجیں، یعنی ڈی جی آئی ایس آئی کے سربراہان کے تقرر کے لیے جو پیپلز پارٹی کے دور میں سمریز آئیں اور جو مسلم لیگ نون کے دور میں سمریز آئیں، ان کی جو کاپیز ہیں وہ پرائم منسٹر آفس بھجوائیں، تاکہ یہ دیکھا جائے کہ اس سے پہلے کس قسم کی سمریز آتی رہیں، کیا ان میں 3 جنرلز کے نام بھیجے جاتے تھے اور پھر اس پر تقرری کا طریقہ کار کیا ہوتا تھا۔ لیکن انکشاف یہ ہوا کہ نہ تو مسلم لیگ نون کے دور کا اور نہ ہی پیپلز پارٹی کے دور کا کوئی بھی ریکارڈ وہاں موجود ہے کہ کس طرح سے کوئی سمری آتی تھی ڈیفنس منسٹری میں اور وہاں سے پرائم منسٹر آفس جاتی تھی۔ تو پتہ یہ چلا کہ اس سے پہلے جو تقرری ہوتی رہی ہے وہ اصل میں کسی بھی پرائم منسٹر اور آرمی چیف کے درمیان زبانی ہوئی ہے۔ آرمی چیف پرائم منسٹر سے بات کرتے تھے اور اس کے بعد ہم نے یہ نام ریکمینڈ کیے ہیں، ان میں سے ایک نام پر زبانی مشاورت کے تحت اتفاق ہو جاتا تھا، لیکن اصل میں جو آئینی طریقہ کار ہے وہ طریقہ کار یہ ہے کہ زبانی پر ایک ریٹن فارمیٹ میں ایک خبری آنی چاہیے اور اس کے بعد پرائم منسٹر عمران خان یا کوئی بھی پرائم منسٹر ہو وہ پھر پوچھے گا جن کے نام انہوں نے بھی اس پورے معاملے پر بڑے اہم بات کیے ہیں۔ وہ انتخابات کیا ہے اس پورے معاملے میں آپ یہ اور پورے معاملے کا ہے کیا ہے، اور یہ انتخابات ایک ایسے وقت میں ہوئے ہیں جب مسلم لیگ نون کا ایک اجلاس ہوا اور اس اجلاس میں 2 بڑے حیران کن واقعات سامنے آئے کہ یہ جو اجلاس تھا اس کو چیئر تو شہباز شریف کر رہے تھے، اس کی صدارت کو شہباز شریف کر رہے تھے، لیکن اس اجلاس میں شاہد خاقان عباسی جو سابق وزیر اعظم شریف کے کیمپ کے رہنما ہیں وہ بھی شریف تھے، رانا ثناءاللہ شریف تھے، احسن اقبال شریف تھے اور شہباز شریف اس پورے اجلاس کی صدارت کر رہے تھے۔ یعنی آپ کہہ سکتے ہیں کہ جو مریم نواز کے کیمپ کے ہارڈ کور رہنما ہیں، جن کو ہاکش سمجھا جاتا ہے، جن کے متعلق یہ تاثر ہے کہ یہ فوجی اسٹیبلشمنٹ کے خلاف بیانات دیتے رہتے ہیں، اور یہ وہ 3-4 باقی رہنما رہ گئے ہیں جو اب بھی میاں نواز شریف کا جو ایک نام نہاد نظریہ ہے یا بیانیہ ہے ووٹ کو عزت دو، اس کو لے کر آگے چل رہے ہیں۔ اب شہباز شریف کی صدارت میں ان ہاکس کا اجلاس بذات خود ایک بہت غیر معمولی واقعہ تھا۔ اب ہوا یہ کہ شہباز شریف نے وہاں ان ہاکس کے سامنے ایک ایسی بات کی، یعنی ان اکابی رہنماؤں کے سامنے ایک ایسی بات کی جس پر یہ بڑے حیران رہ گئے، اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ کیا آپ جو بات ہم سے کہہ رہے ہیں اور جس نقطے پر ہمیں عمل کرنے کے لیے کہہ رہے ہیں، کیا آپ نے اس کے لیے میاں نواز شریف سے گو اہیڈ لیا ہے؟ کیا آپ نے ان کو اعتماد میں لیا ہے اور کیا انہوں نے آپ کو گرین سگنل دیا ہے؟ اسی طرح شاہد خاقان عباسی نے جو مریم نواز کے بہت قریب ہیں، براہ راست یہ سوال کیا کہ کیا مریم نواز بھی اس نقطے پر متفق ہیں یا نہیں، اور آپ کی کیا بات ہوئی ہے مریم نواز سے یا نہیں، کیونکہ شاہد خاقان عباسی کا خیال یہ تھا کہ ہو سکتا ہے کہ شہباز شریف از خود یہ فیصلہ کر رہے ہوں، حالانکہ شہباز شریف پارٹی صدر ہیں اور اگر وہ از خود بھی کوئی فیصلہ کریں تو اس فیصلے کا مسلم لیگ نون کے اندر تو کم سے کم احترام کیا جانا چاہیے۔ لیکن شاہد خاقان عباسی یہ پوچھتے رہے کہ پہلے ہمیں بتائیں کہ کیا میاں نواز شریف اور مریم نواز نے اس فیصلے کی اپروول دی ہے یا نہیں دی، جس پر ان کو بتایا گیا کہ جی میاں نواز شریف کے سامنے یہ معاملہ رکھا گیا تھا اور مریم نواز کے سامنے بھی یہ معاملہ رکھا گیا تھا اور دونوں اس نقطے سے متفق ہیں۔ اور وہ نقطہ یہ تھا کہ جو ڈی جی آئی ایس آئی کی تعیناتی کے حوالے سے ایک سچویشن بنی ہے اور جس طرح سے اس سچویشن کو کچھ حلقوں نے بہت ایکسپلائٹ کیا ہے،
ख़ास तौर पर मुस्लिम लीग नून ने और मौलाना फजलुर रहमान ने, जिन्होंने अब इस किस्म के स्टेटमेंट देने शुरू कर दिए कि पाक फ़ौज एक बड़ा मुनज़्ज़म इदारा है और मुल्की सलामती का ज़ामिन है और मुल्क का जो वक़ार है वो पाक फ़ौज से जुड़ा हुआ है। तो इस किस्म के स्टेटमेंट जब मौलाना फजलुर रहमान दे रहे थे, तो दूसरी जानिब इसी इजलास में शहबाज शरीफ ने कहा कि अब हमें इस पूरी सूरत हाल का फ़ायदा उठाना है। आप आम अल्फाज में ये कह सकते हैं कि DGISI की तैनाती के हवाले से जो एक तासुर बना है कि वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान और आर्मी के दरमियान कोई फासले पैदा हुए हैं, तो शहबाज शरीफ ने वहाँ तजावीज़ मांगी कि इस पूरी सूरत हाल में हम किस तरह से एक सियासी फ़ायदा उठा सकते हैं, किस तरह से इस्टेब्लिशमेंट के करीब हो सकते हैं, किस तरह से इस्टेब्लिशमेंट को ये पैगाम दे सकते हैं कि हम आपके बड़े फर्मा बरदार हैं, बड़े ताबेदार हैं, पिछली सारी बातें हम भूल जाएंगे, आप भी भूल जाएं, और किसी तरीके से उनको ये कन्विंस किया जाए कि देखें वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने तो आपकी जानिब से भेजा गया नाम DGISI के लिए रद्द कर दिया, हमारी तो कभी इस तरह की जुर्रत नहीं होती थी। तो एक आप कह सकते हैं कि साजिश के तहत वहाँ पर तजावीज़ मांगी गई कि किस तरीके से अब ये जो एक तासुर बना है रिफ्ट का, इस तासुर को बढ़ाना है और इसके अंदर से मुस्लिम लीग नून के लिए बैक डोर राब्तों के ज़रिए, जिनको सियासी हल्के चोर दरवाजे के रास्ते कहते हैं, उन रास्तों से किस तरह से अपने लिए रिलीफ हासिल करना है, यहाँ पर तजावीज़ भी मांगी गई। और साथ ही ये भी कहा गया कि जितने भी मुस्लिम लीग नून के रहनुमा हैं, चाहे शहबाज शरीफ के कैंप के लोग हों, चाहे नवाज शरीफ के कैंप के लोग हों, वो इस वक्त बिलअमूम स्टेटमेंट्स जो देंगे वो जनरल बाजवा के हक़ में, इस्टेब्लिशमेंट के हक़ में देंगे और ये कहेंगे कि DGISI की तैनाती का अख्तियार प्राइम मिनिस्टर के पास नहीं है। बहरहाल अब वापस आते हैं कि आसिफ अली जरदारी की गिरफ़्तारी का मामला क्या है, और साथ ही आपको मुख्तसरन ये भी बताते हैं कि एक ऐसी शख्सियत जिसको बहुत अहम शख्सियत माना जाता है इस्लामाबाद के सर्कल्स में भी और रावलपिंडी के ताकतवर सर्कल्स में भी, वहाँ पिंडी के सर्कल से किस किस्म की पैगाम रसानी हुई, इस्लामाबाद के सर्कल से किस किस्म की पैगाम रसानी हुई, और उसके बाद एक अहम शख्सियत ने किस किस्म के इंकशाफात किए जो कि पिंडी के हलकों के भी करीब हैं और प्राइम मिनिस्टर इमरान खान के भी करीब हैं। अब ये जो शख्सियत हैं ये बड़ी बाखबर भी हैं क्योंकि इनको सिविल एजेंसीज रिपोर्ट भी करती हैं और इनको मालूम था कि शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत इजलास में किस तरह मुस्लिम लीग नून एक बड़ी साजिश करने जा रही है। अब इस पूरी सूरत हाल में जब मुस्लिम लीग नून का सोशल मीडिया सेल भी एक्टिव था, PDM के प्लेटफॉर्म से भी एक हिकमत अमली तय की जा रही थी, मौलाना फजलुर रहमान इस तरह का तासुर दे रहे थे कि अगर अब हम लॉन्ग मार्च प्लान करें तो हो सकता है इस्टेब्लिशमेंट हमारी कोई सपोर्ट करे। तो इसी दौरान वज़ीर दाखिला शेख रशीद अहमद ने ये इंकशाफ किया है कि उनकी वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान से बहुत अहम नौयत की बात हुई है और वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने शेख रशीद को ये बताया है कि उनका आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा से मुसलसल राब्ता है। उन्हें ये भी बता दिया गया है यानी जनरल बाजवा को कि ये तैनाती कब होगी, साथ ही ये भी बता दिया गया है कि क्या उसका एक तरीक़ाकार जो है वो अपनाया जाएगा। और इस मामले पर पहले ही जनरल बाजवा और वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान के दरमियान इत्तफ़ाक़ राय हो चुका है। जो तकर्री के हवाले से जो प्रोसेस एक अपनाया जाना चाहिए था वो प्रोसेस भी मुकम्मल हो चुका है और साथ ही उन्होंने ये अल्फाज इस्तेमाल किए कि जो साजिशें करने वाले हैं वो साजिशें करते रह जाएंगे और अगले जुमे तक ये पूरा मामला हल हो जाएगा, यानी ये तकर्री अमल में भी आ जाएगी और जो मुतलका अफसरान हैं वो अपने ओहदों के चार्ज भी ले लेंगे। ये शेख रशीद ने अब एक ताज़ा स्टेटमेंट दिया है। बहरहाल वापस आते हैं कि आसिफ अली जरदारी का मामला क्या है। तो इस इशू पर सबसे पहले आपको बताएं कि आसिफ अली जरदारी को दो संगीन केसेस का सामना था। एक तो उनको नैब की जानिब से एक ऐसा केस उनके ख़िलाफ़ बनाया गया था कि जिस पर बड़े ही नित नए और हैरानकुन किस्म के इंकशाफात हुए थे और ये जो केस था न्यूयॉर्क में आसिफ अली जरदारी के एक फ़्लैट के मुतल्लिक था जो न्यूयॉर्क के सबसे महंगे इलाके मैनहट्टन में था। और यहाँ जो फ़्लैट था उसके मुतल्लिक नैब ने कहा कि उनके पास ये शवाहिद मौजूद हैं कि आसिफ अली जरदारी ने ये फ़्लैट जो अपने इंतखाबी गोशवारे हैं उन इंतखाबी गोशवारों में ज़ाहिर नहीं किया था। इसके साथ साथ जो दूसरा केस था इससे भी जो संगीन केस था वो था जाली ट्रांजैक्शन का केस
جو 8 ارب روپے کی جعلی ٹرانزیکشنز تھیں، اور اس سے پہلے عدالت نے 29 ستمبر کو آصف علی زرداری کو بلایا تھا اور یہ کہا تھا کہ آپ پر ہر صورت فرد جرم عائد کی جائے گی، لیکن آصف علی زرداری نے اس وقت بیماری کا بہانہ بنایا اور آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ ایک طبی معائنے کا ایک سرٹیفکیٹ پیش کر دیا عدالت میں، اور یہ کہا کہ ان کے اوپر جو فرد جرم عائد ہو رہی ہے اس کو کچھ التوا کا شکار کیا جائے، اور اگلی پیشی تک اس طرح انہوں نے التوا لے لیا۔ اس کے بعد جب عدالت نے آصف علی زرداری کو دوبارہ طلب کیا تو وہاں آصف علی زرداری کے جو ایک قانونی جادوگر ہیں انہوں نے ایک نیا جادو وہاں چلانے کی کوشش کی، اور یہ جو جادوگر ہیں انہوں نے اس سے پہلے آصف علی زرداری کے اوپر جو کیسز بنے تھے اس سے پہلے شریف خاندان کے دور میں بھی، تو اس حوالے سے بھی آصف علی زرداری کو احتساب عدالتوں سے ریلیف دلوایا تھا، اور اس کے لیے طریقہ کار یہ استعمال کیا گیا تھا کہ احتساب عدالتوں سے جو پورا کرپشن کا ریکارڈ تھا آصف علی زرداری کے خلاف وہ پورا ریکارڈ ہی غائب کروا دیا گیا تھا۔ اب ایک طرف یہ جو قانونی جادوگر ہیں یعنی فاروق ایچ نائک وہ تھے، آصف علی زرداری کا کیس تھا، اور دوسری جانب عدالت یہ دیکھ رہی تھی کہ کس طرح سے اس کیس کو التوا میں ڈالنے کی کوشش کی جا رہی ہے آصف علی زرداری کے وکیل کی جانب سے۔ اب ہوا یہ کہ جب آصف علی زرداری کو چاروں ناچار پیش ہونا پڑا، کیونکہ اس سے پہلے جو سمن تھے وہ بلاول ہاؤس بھی وصول کروا لیے گئے تھے عدالتی حکم پر، تو فاروق نائک نے عدالت میں ایک پینترا بدلا اور یہ کہا کہ نیب کے نئے جو آرڈیننس ہے، جو نیا ایک آرڈیننس جاری ہوا ہے چیئرمین نیب کی ایکسٹینشن کے بعد، اس کے تحت ان پر فرد جرم عائد نہیں ہو سکتی، یعنی آصف علی زرداری پر جو 8 ارب روپے کی جعلی ٹرانزیکشن کا کیس ہے اس پر فرد جرم عائد نہیں ہو سکتی۔ پچھلی دفعہ انہوں نے بیماری کا بہانہ بنایا تھا اور اس دفعہ انہوں نے اس آرڈیننس کی آڑ لینے کی کوشش کی، اور ساتھ ہی آصف علی زرداری کی بریت کی ایک درخواست بھی دائر کر دی، یعنی ایک پوری نئی صورتحال پیدا ہو گئی کہ اب تو ایک ترمیمی آرڈیننس آ گیا ہے اور اس آرڈیننس کے تحت یہ کیس آگے نہیں چل سکتا، یا آصف علی زرداری پر فرد جرم عائد نہیں ہو سکتی۔ اس پر فاروق ایچ نائک نے بڑے دلائل دینے کی کوشش کی، لیکن عدالت نے آصف علی زرداری کی بریت کی یہ جو درخواست ہے اس کو اسی دن رد کر دیا، اور یہ کہا کہ آپ اب جتنا مرضی اس کو التوا کا شکار کرنے کی کوشش کریں، اگلی پیشی پر ہر صورت میں آصف علی زرداری پر فرد جرم عائد ہوگی۔ اور نیب ذرائع کا دعویٰ یہ ہے اور ان کا کہنا یہ ہے کہ یہ جو درخواست رد ہوئی ہے آصف علی زرداری کی بریت کی، یہ آخری ان کے پاس چانس تھا کہ وہ گرفتاری سے بچ سکیں، اور ان کے خلاف اب جس قسم کے شواہد موجود ہیں اور جس طرح کا عدالت کا یہ فیصلہ آیا ہے کہ ان کی بریت کی درخواست کو رد کیا گیا ہے، اور ان کے خلاف جو 8 ارب کی جعلی ٹرانزیکشنز کے متعلق جو شواہد موجود ہیں، اب ان کی گرفتاری یقینی ہے اور اب وہ گرفتاری نہیں ٹل سکتی۔ اگلے پروگرام تک کے لیے خدا حافظ۔